बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं उसामा गाज़ी आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से अली अमीन गंडापुर साहब को वज़ारत आला के लिए उम्मीदवार नामज़द किया गया है, जबकि पंजाब में मरीम नवाज़ साहिबा को पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने वज़ारत आला के लिए अपना उम्मीदवार नामज़द किया है। जब से इन दोनों को नामज़द किया गया है इन ओहदों के लिए, तो मैं इन दोनों को फॉलो कर रहा हूँ। इनकी जो सियासत है, इनके जो बयानात है, मीडिया से इंटरेक्शन है, मैं देखता रहता हूँ। और एक चीज़ मुझे नज़र आई है, ये मेरी ऑब्जर्वेशन है जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ। मेरा ख़्याल है कि अली अमीन गंडापुर साहब जो है वो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर इंतकाम की सियासत की तरफ बढ़ रहे हैं, जबकि पंजाब में मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा वो डेवलपमेंट की सियासत की तरफ बढ़ रही है, वो तरक्की के बारे में बात कर रही है। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर अगर जो अली अमीन गंडापुर साहब कह रहे हैं, अगर उसी तरह की गवर्नेंस की गई, उसी तरह से इस सूबे को चलाया गया, तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए जो है अच्छा नहीं होगा, उनकी मकबूलियत कम हो सकती है। दूसरी जानिब जो मरीम नवाज शरीफ साहिबा बात कर रही है, उससे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का फ़ायदा होगा, और वो न सिर्फ ये कि पंजाब के तरक्की करेगा, पंजाब के लोगों की मयारी ज़िंदगी जो है उसमें बेहतरी आएगी, बल्कि साथ ही साथ होगा ये कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो खोई हुई सियासी साख है उसको बहाल करने में भी ये अहम किरदार अदा कर सकता है। अली अमीन गंडापुर साहब का एक बयान मैं सुन रहा था आज से तकरीबन कोई 10-12 दिन पहले। उसमें अली अमीन गंडापुर साहब ने ये कहा कि जो खैबर पख्तूनख्वा के अफसरान है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़, बकौल उनके, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ कार्रवाइयों में मुलव्वस है, उनको सज़ा दी जाएगी। और उन्होंने साथ ही साथ ये कहा कि ये चीज़ इस्लाम के अंदर भी है, यानी सज़ा देना, ताकि जो आने वाले लोग हैं उनके लिए इस चीज़ को इबरत बनाया जा सके। और आज मैंने उसकी एक वीडियो देखी, मेरे सामने आई, पता नहीं ये वीडियो कब की है तो पिछले एक हफ़्ते के दौरान की ही वीडियो, लेकिन एग्जैक्ट डेट का मुझे नहीं पता। उस वीडियो में एक नौजवान जो है अली अमीन गंडापुर साहब के साथ बैठा है और उनसे पूछ रहा है कि एक वॉल ऑफ शेम बनानी चाहिए खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को, और उसमें ये सारे आर के जो नाम है वो लिखनी चाहिए। तो उस पर अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा कि हाँ, इस तरह ही हम कोशिश करेंगे कि एक वॉल ऑफ शेम बनाई जाए। दूसरा, मौलाना फजल रहमान के हवाले से जब उनसे पूछा गया, उस लड़के ने पूछा, तो अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा कि मौलाना साहब तो पागल हो चुके हैं। अब इस किस्म के जो बयानात है, इससे पीटीआई की जो साख है, इस वक़्त जो मकबूलियत है, ये तो कम होगी ही होगी, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा की आवाम के लिए ये चीज़ कोई अच्छे साइंस नहीं है। खैबर पख्तूनख्वा का सूबा जो है वो मक़रूज़ हो चुका है, काफ़ी सारे मसाइल है यहाँ पर, दहशतगर्दी के मसाइल है। पेशावर के अंदर, पेशावर शहर के अंदर जो राहज़नी के इश्यूज़ है, जो लोगों को टार्चर किया जाता है, लोगों के जानें महफूज नहीं है, उनके माल महफूज नहीं है, और भी सारे लोकल गवर्नमेंट इश्यूज़ है, बहुत सारी इश्यूज़ है। तो मैं एक्सपेक्ट ये कर रहा था कि अली अमीन गंडापुर साहब खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से कोई जामिया प्लान जो है वो तश्कील देंगे, वो आवाम के सामने रखेंगे और ये साबित करेंगे, क्योंकि ये पीटीआई के पास एक बेहतरीन मौका है। वो ये दावा करते हैं कि पाकिस्तान की बेहतरी है जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत में है, तो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर उनको हुकूमत मिली है, तो ये लोग इस तरह करते कि खैबर पख्तूनख्वा को एक मॉडल सूबा बनाते। ये तीसरा टेनेवर होगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। लेकिन ये इस बात से को कोई नहीं डिनाई करेगा कि जो पंजाब के अंदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने किया है, वो अभी तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा के अंदर नहीं कर सके है। पेशावर को उन्होंने जो एक मेगा प्रोजेक्ट दिया था बीआरटी का, उसमें जो करप्शन की दास्तानें हैं, उसके अलावा जो बिलियन ट्री सुनामी है और इस किस्म के जो प्रोजेक्ट्स है, उसमें करप्शन की दास्तानें बहुत ज़्यादा है, उस पर करप्शन के इल्ज़ामात बहुत सारे लगे हैं। तो उन चीज़ों को क्लियर करने की कोशिश करते जो करप्ट लोग हैं, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये दावा भी है कि वो पाकिस्तान को एक करप्शन फ्री स्टेट बनाएंगे, और हकीकी मानों में वो लोग ये कोशिश करते हैं कि ना सिर्फ ये कि खैबर पख्तूनख्वा को एक करप्शन फ्री प्रोविंस बनाते, बल्कि इसको, उनका जो सोशल मॉडल है जिसकी इमरान खान साहब भी बात करते हैं, तो उसकी एक ज़िंदा और जीती जागती मिसाल बनाते खैबर पख्तूनख्वा के अवाम के लिए, तो वो बाकी जो सूबे हैं उनके अवाम को भी दिखाते कि हमने ये खैबर पख्तूनख्वा के अंदर कर दिया है। लेकिन यहाँ पर बात जो है वो इंतकामी सियासत की तरफ बढ़ रही है। अली अमीन गंडापुर साहब जो कह रहे हैं, कभी ये कह रहे हैं कि मैं वॉल ऑफ शेम बनाने जा रहा हूँ, कभी ये कह रहे हैं कि हम अफसरान को इस किस्म की सज़ाएँ देंगे कि वो सज़ाएँ जो है आने वाले लोगों के लिए इबरत बन जाएंगी। तो मेरा ख्याल है कि इससे सिर्फ बिगाड़ मज़ीद पैदा होगा, पोलराइजेशन मज़ीद जो है वो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर बढ़ेगी, और जो दीगर लोग हैं जो इस वक्त ये दावा कर रहे हैं, जिस तरह अवामी नेशनल पार्टी है या जो जो भी दो दीगर पार्टियों के लोग हैं, वो यही दावा कर रहे हैं कि इन लोगों को गवर्नेंस नहीं आती, ये लोग खैबर पख्तूनख्वा की जो सूबा है इसको गर्क कर देंगे। तो इन बयानात से उस चीज़ को तक़वियत मिलती है। मौलाना फजल रहमान साहब के बारे में उन्होंने जो कहा, मेरे ख्याल से उनको ये बिल्कुल नहीं कहना चाहिए था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर ये इल्ज़ाम लगाया जाता है कि सियासत के अंदर उन्होंने बेहूदगी पैदा की है।
تو اس کا وہ کوئی بہتر جواب دیتے۔ تو آپ کے اوپر جو الزامات لگتے ہیں ان سے نکلتے آپ کیسے ہیں؟ آپ انہی چیزوں سے نکلتے ہیں کہ جب واقعی کوئی ایسا موقع یا اپرچونٹی آپ کے سامنے آتی ہے تو اس میں آپ جو ہے وہ بہتر کردار کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ ایک ہفتے قبل ان کے درمیان جو ہے وہ گاندھی کے خلاف مل کر تحریک چلانے کی باتیں ہو رہی تھی، اور اب ان کو جو ہے مولانا فضل الرحمان کو پاگل قرار دیا جا رہا ہے۔ تو اس قسم کی چیزیں نہیں ہونی چاہیے تھی۔ پاکستان مسلم لیگ نون نے مریم نواز شریف صاحبہ کو وزارت اعلیٰ کی امیدوار کے لیے نامزد کیا ہے، اور ان کی جو پریس ٹاک تھی، جو پارلیمانی اجلاس تھا، پارلیمانی پارٹی کا جو اجلاس تھا، اس میں انہوں نے جو باتیں کی، ایسا لگتا تھا کہ ان کو ہر مسئلے کا پتہ ہے، چاہے وہ انفراسٹرکچر کے حوالے سے ہو، ہیلتھ کے حوالے سے ہو، گندگی کے حوالے سے ہو، لوکل گورننس کے حوالے سے ہو، تو انہوں نے ساری چیزوں کو کور کیا، اور وہ جو کچھ کرنا چاہتی ہے پنجاب کے لیے ان ساری چیزوں کو انہوں نے ایک ایک کر کے ہر چیز کا ذکر کیا۔ ہیلتھ کے حوالے سے ان کی کیا سوچ ہے، تو یہ ساری چیزیں انہوں نے وہاں پر کی۔ ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کسی قسم کی انتخابی سیاست کا ذکر نہیں کیا، بلکہ انہوں نے کہا کہ شہباز شریف صاحب جو پنجاب میں کر گئے ہیں ان سے میں نے زیادہ کرنا ہے۔ اب یہ بات حقیقت ہے، سارے لوگ اس کو تسلیم کرتے ہیں کہ پنجاب میں شہباز شریف صاحب نے بہت کام کیا ہے، اور مریم نواز شریف صاحبہ نے یہ ٹارگٹ سیٹ کیا ہے کہ میں نے ان سے زیادہ کام کرنا ہے۔ اگر وہ یہ کرتی ہے تو پاکستان مسلم لیگ نون پنجاب کے اندر ایک مرتبہ پھر وہ سیاسی قوت بن جائے گی جو کسی زمانے میں وہ پنجاب کے اندر ہوا کرتی تھی۔ مریم نواز شریف صاحبہ وہ ترقی کی باتیں کر رہی ہے، وہ ڈیولپمنٹ کی سیاست کی بات کر رہی ہے، جبکہ دوسری جانب خیبر پختونخوا میں علی امین گنڈاپور صاحب جو ہے وہ ریونج کی باتیں کر رہے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے بدلہ لینا ہے۔ تو ان چیزوں کا دونوں پارٹیوں پر اثر پڑے گا، عوام پر تو پڑے گا، عوام کے اس طرح اثر ہوگا کہ پنجاب کے لوگوں کی زندگی کا جو معیار ہے وہ اور بہتر ہوگا، خیبر پختونخوا کے لوگوں کی زندگی کا معیار وہ یہی پر قائم رہے گا یا اس سے بھی نیچے جا سکتا ہے۔ اگر یہی جو علی امین گنڈاپور صاحب نے کہا ہے، اگر اسی تک جو ہے خیبر پختونخوا کو محدود رکھا گیا اور اس کو ایز اے ٹول استعمال کیا گیا بدلہ لینے کے لیے، اور وہ جو انہوں نے جو کہا ہے کہ ہم نے تو صوبہ بدر کرنا ہے افسران کو، آپ کوشش یہ کرتے ہیں کہ جو بہتر افسران ہوتے ہیں ان کو اپنے پاس رکھے، لیکن علی امین گنڈاپور صاحب جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے افسران کو جو ہے وہ صوبہ بدر کرنا ہے۔ اثر کیا پڑے گا دونوں پارٹیوں میں؟ اثر یہ پڑے گا کہ مسلم لیگ کے بارے میں یہ تاثر ہے کہ انہوں نے پنجاب میں اپنی جگہ جو بنائی تھی وہ انہوں نے ڈیولپمنٹ کے کام کر کے بنائی تھی، اور اب اگر ان کی سیاسی جو فی الوقت کے لیے ان کی اگر سیاسی ساکھ جو ہے وہ متاثر ہوئی ہے تو وہ ایک مرتبہ پھر بنانے کی کوشش میں لگے ہیں، اور وہ کام کر کے وہ اس سیاسی ساکھ کو جو ہے وہ ریسٹور کرنا چاہتے ہیں۔ اور اگر مریم نواز شریف صاحبہ انہوں نے جو کہا ہے وہ کرتی ہے تو یقین جانیے کہ وہ پاکستان مسلم لیگ نون کی سیاسی ساکھ کو جو ہے وہ بحال کرنے میں کامیاب ہو جائے گی۔ دوسری طرف خیبر پختونخوا کے اندر اگر کچھ نہیں کرتی پاکستان تحریک انصاف، تو یاد رکھیے کہ اس وقت جو پاکستان تحریک انصاف کی اسٹرینتھ ہے وہ بیانی کے زور پر ہے، سمپتی کا بھی اس میں بڑا کردار ہے، لیکن یہ سمپتی ووٹ یا جو سمپتی سپورٹرز ہوتے ہیں وہ ہمیشہ کے لیے نہیں رہتے۔ 2008 میں یہی لوگ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ تھے، 2018 میں میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ تھے، اب پاکستان پیپل تحریک انصاف کے ساتھ ہے، اور شاید اگلے الیکشن میں کسی اور پارٹی کے ساتھ ہو۔ تو ان چیزوں سے آپ پارٹی کو جو ہے وہ آگے لے کر نہیں جا سکتے۔ آپ نے اگر اگلے الیکشن میں جانا ہے تو وہاں پر آپ نے یہ پیش کرنا ہوتا ہے عوام کے سامنے کہ میں نے یہ کام کیا ہے آپ کے لیے۔ آپ عوام کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ مجھے ووٹ اس لیے دیجیے کہ میں نے افسران کو جو ہے وہ صوبہ بدر کیا ہے، یا میں نے وال آف شیم بنائی ہے، یا مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ پاگل ہے۔ ان چیزوں سے آپ نہ تو اپنی پارٹی کو آگے لے کر جائیں گے بلکہ پارٹی کو ڈبو دیں گے۔ تو امید یہی ہے کہ علی امین گنڈاپور صاحب جو ہے وہ اپنا قبلہ درست کریں گے، عوام کے لیے کچھ کرنے کی کوشش کریں گے، اس میں نہ صرف یہ کہ پاکستان تحریک انصاف کی بہتری ہے بلکہ سارے پاکستان کی بہتری ہے، خیبر پختونخوا کے عوام کی بہتری ہے، اور پنجاب میں جو مریم نواز شریف صاحبہ نے جو کہا ہے وہ میری دلی دعا ہے کہ وہ اس قسم کے کام کرے، کیونکہ عوام کی زندگی جو ہے اس سے بہتر ہوگی، عوام کی زندگی پر ان چیزوں کا ایک مثبت اثر پڑے گا۔ اسی کے ساتھ آج کی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں، اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔